बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद सलाम रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान के मालको, पाकिस्तान के वारसों। आज हमारा जो इन्वान है, पिछले 80 सालों से जो कुछ हमारा माशरे का बिगाड़ आया है, हमारा मौलवी हमारा मौलवी ज़िंदगी के तमाम शोबों में कितना असरअंदाज हो रहा है, हमारी ज़िंदगियों पर पॉजिटिव और नेगेटिव कितने असरात मरतब कर रहा है एक मौलवी की जो स्कूल ऑफ थाट है। आज हम उसका एनालिसिस करेंगे और हम आप पर छोड़ेंगे कि आप बताइएगा आप इसके हक में हैं या खिलाफ हैं। तो सबसे पहले हम मौलवी का जो है वो सियासी जो मंजरनामे की जो है वो थोड़ी सी मंजर कशी करेंगे कि मौलवी सियासी तौर पर पाकिस्तान में कैसे और क्यों मजबूत हुआ। जो 1947 से जब पाकिस्तान एक जमहूरियत की बुनियाद पर बना था, तो वोट की बुनियाद पर बना था, उसमें जमात इस्लामी भी थी। तो फजलुर रहमान के जो वालिद हैं मुफ्ती, जो है वो मेरे ज़हन से नाम निकल गया है, तो उन्होंने पाकिस्तान बनने की मुखालफत की थी, जमात इस्लामी ने भी मुखालफत की थी। तो क्योंकि ये इस्लाम के नाम पर पाकिस्तान बना था, तो इसलिए आज तक जो नाम नहाद और नई नई सियासी जमातें, मजहबी सियासी जमातें बनी हैं, उनमें जो है वो टीएलपी जो तरोताज़ा तरीन है, ये उससे पहले सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल बनी है, फिर जो है सुन्नियों की ये बनी है, फिर जो है शिया की मजलसे आमलीन भी है, इस तरह की जमात का नाम है। उसके बाद फिर जो हमारा अहले हदीस का जो ग्रुप है, उनका जो सिपाह सहाबा, लश्कर जंगवी, लश्कर तैयबा, इसहाक ग्रुप, इस तरह के बेशुमार सियासी जो है वो ग्रुप बने हैं, सियासी जमातें बनी हैं। ताकि जो हम ये इनके पीछे था कौन असल में? क्या ये इनमें इतना ही ये मुहिब्बे वतन थे कि हमने पाकिस्तान के मुआशरे को ठीक करना है? इनके पीछे भी एस्टेब्लिशमेंट थी। एस्टेब्लिशमेंट ने जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, नून लीग और पीपल्स पार्टी को इनकाउंटर करने के लिए जो मजहबी प्रेशर ग्रुप बनाए थे, तो वो इन्हीं को काउंटर करने के लिए, उनके वोट तोड़ने के लिए वक्त के मुताबिक ये नई नई सियासी जमातें, मजहबी सियासी जमातें बनाते रहे हैं। तो फिलहाल जो है जो दश अब जो है मौलवी ग्रुप जो है, इसका सियासी मंजरनामे के अलावा इनका जो है वो मजहबी भी है। मजहबी तौर पर इन मौलवियों ने कैसे सबूताज किया पाकिस्तान की सलामती को, कि इन्होंने सियासी जमातें बनाकर उनको मजहब के नाम पर इस्तेमाल किया, और उनके पीछे पाकिस्तान की रियासत भी थी। तो इन्होंने कैसे किया कि हाँ, जो आपने पिछले 25-30 सालों से इन्होंने हाफिज सईद को लॉन्च किया, हाफिज सईद को कश्मीर के जहाद पर पाकिस्तानी कौम को पीछे लगाया, मुजाहिदीन सेंटर बनाए ट्रेनिंग के, और कश्मीर में इन्होंने कुछ नौजवान भेजते, इनको पाकिस्तान की अवाम जो इंडस्ट्रियलिस्ट है, ताजर हैं, वो लश्कर जंगवी को, लश्कर तैयबा को और इस तरह के नाम नहाद जो ग्रुप है उनको फंडिंग करते थे, और वहीं जाके अगर कश्मीर में इंडिया के खिलाफ लड़ने का नारा लगाते थे। तो मैं आज पाकिस्तानी रियासत से पूछता हूँ, क्या इनका कश्मीर में लड़ने से कश्मीर आज़ाद करवा लिया आपने? क्या इनका नुकसान कश्मीर में लड़ने से ज़्यादा इंडिया को डराने के लिए आपने ये ग्रुप बनाए थे, ये जमातें बनाई थी इस तरह के कठपुतली, या उनको पाकिस्तान का कितना ज़्यादा नुकसान हुआ है? आपने कभी ये विज़डम के तौर पर सोचा है कि आलमी बरादरी ने ये हमारे पर दहशतगर्दी का लेबल लगाकर हम पर कितनी पाबंदियाँ लगाई हैं, हमें सफारती तौर पर कितना तनहा किया है, हमें जो है तलीमी मैदान में कितना हम पीछे रह गए, हमारी जो ब्रेन वॉशिंग हुई है, हमें आपने कश्मीर हमारा है और सारे का सारा है खोखलों नारों से हमारी यूथ को बर्बाद किया है, हमारी यूथ को रैशनलिज्म और तलीम से दूर किया है, टेक्नोलॉजी से दूर किया है, फिरका वरीयत को हवा दी है आप लोगों ने, और मंतक की जो एक ज़िंदगी होती है उससे आरी किया है हमारे नौजवानों को। ये तमाम जो है वो जो हाफिज सईद की पुश्तपनाही पर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और रियासती अदारे थे, तो ये नुकसान पाकिस्तान को ही पहुंचा है। तो उसके बाद आ जाते हैं कि इनका समाज में और तलीमी निज़ाम में क्या रोल है हमारे मौलवी ग्रुप का। तो तलीमी निज़ाम जो मदरसों में बच्चे पढ़ रहे हैं, हमारे जो केपीके में सबसे ज़्यादा है, केपीके में जो फजलुर रहमान की जो जमीयत उलमा इस्लाम है, फे है,
اس کے علاوہ ایک وہ مولانا سمیع الحق کی بھی تھی، وہ جو فوت ہو گئے دھماکے میں۔ تو ہمیں پتہ ہے کہ تعلیمی نظام ان کا صرف اور صرف وہی پرانی کوئی کتابیں ہیں، ان کا کوئی جدید خطوط پر استوار نہیں ہوتی۔ ان کی جو تعلیمی نظام ہے، کوئی ٹیکنالوجی، کوئی سائنس کی، کوئی ایسی کوئی مدرسہ نہیں ہے جس میں سائنس اور ٹیکنالوجی کی بھی تعلیم دی جاتی ہے، یا وہ مدرسے سے فارغ التحصیل ہو کر طلباء ایک اپنی پروفیشنل لائف کا آغاز کر سکیں، جیسے کہ ایک ٹیکنالوجی کی یونیورسٹیز سے گریجویٹ ہوتے ہیں نوجوان، تو وہ اپنے پروفیشنل لائف کا آغاز کرتے ہیں، تو وہ وہیں تقریریں کرنے والے مولوی صرف بن جاتے ہیں جو فرقہ واریت کو ہوا دیتے ہیں، جو انتہا پسندی کو ہوا دیتے ہیں، جو دہشت گردی کو پروان چڑھاتے ہیں۔ تو یہ صرف اور صرف اس کی ذمہ دار جو کور رسپانسبلٹی ہے وہ صرف اور صرف ہماری اسٹیبلشمنٹ کی ہے۔ اس کو برباد کرنے میں پاکستان کو اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے۔ کے پی کے میں انہوں نے جمعیت علماء اسلام بنائی ہوئی ہے، ادھر پنجاب میں انہوں نے ٹی ایل پی، لشکر جنگوی، لشکر طیبہ اور طرح طرح کی اس طرح کی انہوں نے تنظیمیں بنائی ہے، جماعت اسلامی اور پتہ نہیں سنی اتحاد کونسل ہے، وہ اس طرح کی بے شمار انہوں نے بنائی ہے۔ اور سندھ میں انہوں نے جو ہے وہ لسانی بنیادوں پر تقسیم کیا، پھر اسٹیبلشمنٹ نے ایم کیو ایم بنا کر ادھر دہشت گردی کو ہوا دی۔ تو یہ جو ہے نا میرے مذہب کو اسٹیبلشمنٹ نے بے رحمانہ اور اللہ کے خوف سے بالا تر ہو کر انہوں نے مذہب کو ایز اے ٹول استعمال کیا ہے، ایز اے ہتھیار استعمال کیا ہے، اور پاکستان کی انہوں نے دھجیاں بکھیر دی ہیں اور پاکستان کو عہدے منہ انہوں نے گرا دیا ہے۔ آج جو پاکستان دیوالیہ ہو چکا ہے، پاکستان کی جو معیشت بیٹھ چکی ہے، ان کے پیچھے جو محرکات ہیں، یہ جو کرم نوازی ہیں، یہ اسٹیبلشمنٹ کی کرم نوازی ہیں۔ اور مولوی گروپ جو ہماری معاشی نظام میں کس طرح عمل پیرا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ معاشی نظام جو ہے وہ جتنی بھی مسجدیں چل رہی ہیں، جتنے بھی پاکستان میں مسجدیں ہیں، امام بارگاہ ہیں، یہ تمام جو ہے لوکل طور پر عوام اپنی فنڈنگ سے چندے سے چلاتی ہیں، اور یہ کوئی حکومت کی سرپرستی میں نہیں چلتی۔ تو یہ جو ہے وہ مولوی گروپ میں نے اپنی زندگی میں بہت سارے دیکھے ہیں۔ یہ ایک جریدے کی رپورٹ بھی آئی تھی کہ پاکستان میں جو امام مسجد ہوتے ہیں، جو کمیٹیاں بنی ہوتی ہیں، یہ فنڈنگ کے نام پر کروڑوں روپے کھاتے ہیں۔ ہمارے جو ہے وہ محلے کے سامنے ایک امام مسجد تھے، اور ان کا جو نام میں نہیں لینا چاہتا، تو انہوں نے چندے کے نام پر جو اتنی دولت اپنی بنائی ہے کہ انہوں نے رائس ملوں میں اپنے شیئر خرید لیے، اپنے بیٹوں کو جو ہے، بیٹا ان کا ایک ساؤتھ افریقہ میں کاروں کا شو روم ہے اس کا بھی، تو وہ ایک معمولی سا امام مسجد تھا۔ تو یہ اس کی تصدیق جو رپورٹس کی ہیں وہ میں نے اپنی آنکھوں سے بھی دیکھی ہے کہ مولوی گروپ اتنا ہی طاقتور ہے جتنا پاکستان کی ریاست اور اسٹیبلشمنٹ پاکستان میں طاقتور ہے۔ ٹھیک ہے، یہ مولوی گروپ آج کے 2023 میں پچھلے 7 سے 8 سالوں میں کتنا طاقتور ہو گیا ہے ٹی ایل پی کی صورت میں۔ ٹی ایل پی یہ ایک اسٹیبلشمنٹ کی چابی والی جو ہے وہ جماعت ہے۔ ٹھیک ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ نے بہت خوبصورت کھیل کھیلتی ہے کہ عوام کے جذبات، مذہبی جذبات کے ساتھ کھیلتی ہے اور اپنے الو سیدھا کرتی ہے، اور پاکستان میں جو اقتدار کے ایوان ہیں ادھر اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کے لیے تو اب مذہب کو استعمال کرتی ہیں، مذہبی جماعتوں کو استعمال کرتی ہیں۔ تو یہ جب اس میں جنرل فیض، وہ تو ایک صرف ایک کردار ہے اسٹیبلشمنٹ کا، اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی سیم رہتی ہے، یا جنرل حمید گل ہو گئے جنہوں نے جو ہے حافظ سعید کو پروان چڑھایا، جنرل مشرف ہو گئے جنہوں نے ایم کیو ایم کو پروان چڑھایا، جنرل کیانی ہو گئے جنہوں نے پی ٹی آئی کو پروان چڑھایا۔ ٹھیک ہے، تو یہ اصل میں اسٹیبلشمنٹ کو سمجھ نہیں آتی کہ کل کو جو پودا یہ جو جس کو پالتے ہیں وہ آج ان کے گلے خود ہی پڑ جاتا ہے۔ انہوں نے حافظ سعید کو خود ہی کھڈے لین لگایا، جب ان کے گلے پڑا ان کو پتہ چلا اصل میں ان کے اندر عقل نام کی کوئی چیز نہیں ہے، وزڈم نام کی کوئی چیز نہیں ہے، ڈپلومیسی نام کی کوئی چیز نہیں ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے دماغ کے اندر۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی جو 40 سالہ ٹریننگ ہوتی ہے صرف بندوق اور گولی اور جبر اور ظلم اور تشدد کے نام سے ان کی ٹریننگ ہوتی ہے، برین واشنگ ہوتی ہے۔ ان کو خوش اسلوبی سے معاملہ سلجھانے کی ٹریننگ نہیں دی جاتی، اور بندوق کی بنیاد پر انہوں نے کہا ہے سیاست بھی کنٹرول کرنی ہے، معیشت بھی کنٹرول کرنی ہے، مذہبی گروپوں کو بھی کنٹرول کرنا ہے، پاکستان کی عوام کو بھی کنٹرول کرنا ہے، اور پاکستان کے اداروں کو بھی کنٹرول کرنا ہے۔
जबकि ये सब आर्जी तौर पर होता है। और तीसरा तौर पर आ जाता है कि अभी जो है वो एक सर्वे रिपोर्ट है, ये मैंने मोबाइल में खोली हुई है, कि पाकिस्तान के मदरसों में जो बच्चों के साथ जो मौलवी हजरात जो सेक्सुअल हैरेसमेंट करते हैं, वो 90% उसकी रेशो है। तो उसमें मदरसों में बच्चे भी होते हैं, और ये देखें, और बच्चियां भी होते हैं, ये वायलेंस है। तो ये क्या अब ये इसी वजह से रुझान घरों में आ गया है कि लोग घरों में एक टीचर कुरान का लगा लेते हैं, घरों में वो है, वो जो है उनको इस्लामी तालीम दी जाती है, कुरान नाजरे से पढ़ाया जाता है। इसका क्या है कि हमारा इस्लाम की जो अब सबसे मजबूत इमारत है, मस्जिद है, मदरसा है, उससे हमारा एतबार उठ गया वालिदैन का, कि बच्चे हमारे उधर भी महफूज नहीं है। अगर इस्लाम की एक दरसगाह पे बच्चे महफूज नहीं है, तो बच्चे कहाँ महफूज हैं। तो हमारा इस पे जो है टॉपिक आज का, हमारा मजहब को एज अ टूल हमने इनफरादी तौर पर और एक रियासती तौर पर किस तरह हमने इसको टूल बनाया है, और उसके इस्तेमाल से हमें किस तरह आज नुकसानात का सामना करना पड़ रहा है, ये पाकिस्तानी अवाम को अंदाजा नहीं है। क्योंकि आज तक कोई सहाफ़ी या कोई दानश्वर ये हकाइक जो है वो मंजर आम पर लाया ही नहीं है। क्यों? क्योंकि वो सहाफ़ी और जो दानश्वर होते हैं, वो वही चीज़ें लिखते हैं जिनका लिखने को उनको जो है वो पे मिल रही होती है, उनको वो पे रोल पे होते हैं। तो ये कोई जहाद नहीं कर रहे हमारे जो सहाफ़ी हैं। तो पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पर बना था, और इस वक़्त मज़हब के गलत इस्तेमाल की वजह से ही पाकिस्तान बर्बाद हो चुका है। और इसकी सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही रीज़न है कि जो है वो एस्टेब्लिशमेंट। अब इसका कसूर जो है एस्टेब्लिशमेंट का नहीं, हमारे लोगों का है। हमारे पाकिस्तान का इंडस वैली का जो मैं आपको इसका सबूत देता हूँ, सिर्फ मैं इल्ज़ामात नहीं लगा रहा, इसको अपने बात को, दलाइल को मजबूत पेश करने के लिए मैं सबूत दूंगा कि इनका मजाज ऐसा है कि जब इधर कितने बादशाहों की हुकूमत रही है बरसगीर में, पाकिस्तान पाकिस्तान भी उसी का हिस्सा था। मुगलों की रही है, सादात की रही है, अंग्रेजों की रही है, उससे पहले हिंदुओं की रही है, फिर गुलामों की हुकूमत रही है, ये कितने सिखों की रही है। ये अवाम किसी के खिलाफ निकली है? किसी के जुल्म या जबर के खिलाफ निकली है? बिल्कुल नहीं निकली। मुझे कोई एक बादशाह बता दे ताकतवर के खिलाफ ये अवाम निकली हो? बिल्कुल नहीं निकली। इनका मजाज ये रहा है कि ताकतवर के साथ इन्होंने बना कर रखनी है। उसकी मिसाल क्या है कि जब हमारे जो फ्यूडलिज्म, जब पाकिस्तान में अंग्रेज आया था, तो फ्यूडलिज्म के जो नजरिए को वो परवान चढ़ाया गया था, जागीरदार के तबके को उन्होंने बनाया था कि सिर्फ इसको अपनी वफादारी के लिए इस्तेमाल करना है। तो वो मॉडल जो था वो जो पाकिस्तान के जो मुअज़्ज़ज़ कबीले समझे जाते थे, उनको अंग्रेज़ों ने ज़मीनें देकर अपनी साइड पर कर लिया था, ताकि जो आम राया है उनको दबाया जा सके और उनके मफादात को कुचला जा सके। तो जब इन्होंने तक उसके बाद पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ है, तो वो वही लोग थे, वही जो मुअज़्ज़ज़ कबीले थे, उनको आदत पड़ चुकी थी कि ताकतवर जो हुकूमत के साथ बनाकर रखनी है और उनके मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है, और अपनी आवाम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं करना। तो जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ है, तो ये सारी ताकत जो है ना वो ट्रांसफ़र हुई थी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट में। जो 1951 में ही, ये 1947 के बाद 1 साल बाद ही, ये कायदे-आज़म के जाने के बाद पाकिस्तान में जो है ना पावर पॉलिटिक्स की डर्टी गेम शुरू हो गई थी। तो ये जब गेम शुरू हो गई थी, तो उन्होंने जब एस्टेब्लिशमेंट के हाथों ये ताकत सारी आ गई, उधर पॉलिटिशियन तो था नहीं कोई, वो डेमोक्रेसी तो थी नहीं, इलेक्शन पहले कुछ 23 साल बाद पहले इलेक्शन हुए थे, तो उसके नतीजे में पाकिस्तान ही टूट गया था, जो आम शफाफ इलेक्शन हुए थे। तो जब ये पहली एस्टेब्लिशमेंट बनी थी पाकिस्तान में, तो उन्होंने वही जो जागीरदारों को आदत पड़ी हुई थी, पहले अंग्रेज हुक्मरान थे, अब एस्टेब्लिशमेंट हुक्मरान थी, फिर जागीरदारों को और एस्टेब्लिशमेंट का एक नेक्सस बना, एक गठजोड़ बना, उन्होंने फिर आगे उसी को चलाया। अयूब खान, जनरल ज़िया, फिर उसके साथ-साथ इन्होंने मज़हबी जमातों का भी नेक्सस गठजोड़ बना लिया, क्योंकि एक 2 सोसाइटी में बड़े तबके होते हैं, एक फ्यूडलिस्ट होते हैं, जागीरदार होते हैं, और दूसरा मज़हबी ग्रुप होते हैं। ये दोनों ही मुआशरे के बड़े मुअज़्ज़ज़ कबीले होते हैं।
ان دونوں کو ملا کر اسٹیبلشمنٹ آج تک ہم پر حکمرانی کر رہی ہے، اور اس کا منہ بولتا ثبوت جو نگران حکومت بنی ہے اس میں دیکھ لیں، سارے انڈسٹریلسٹ ہیں آج کے، سارے جگیردار ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو جو وہ سب سے بڑا جگیردار تھا، فوج نے جگیرداروں سے کیا جگیرداروں نے اور فوج نے آپس میں بنا کے نہیں رکھی پاکستان بننے کے بعد بھی، اس کی کھلی مثال ذوالفقار علی بھٹو ہیں اور ایوب خان ہیں، اس کے وزیر خارجہ بنا تھا۔ پھر مذہبی گروپ جو جنرل ضیاء نے جو مذہب کو استعمال کیا اپنی 11 سالہ حکومت کو دے کر، پھر جو لسانی بنیادوں پر مہاجروں کا ووٹ جنرل مشرف نے بنایا، خود کہتا تھا میں ایک مہاجر ہوں، ایم کیو ایم کا نقصان، سندھ کو برباد کیا، پھر انہوں نے جو ہے وہ صوبائیت کو انہوں نے ہوا دی، پھر انہوں نے دیکھیں وقت کے حساب سے ہمارے مائنڈ سے کھیلتی رہی ہے اسٹیبلشمنٹ۔ سب سے بڑی اسرائیل سے بھی دشمن جو بڑا ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ دشمن ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی جو انا ہے وہ پاکستان کی انا سے بڑی ہے۔ پاکستان برباد ہو گیا ہے، اگر پاکستان بربادی ان کو اتنی تکلیف دیتی تو آج یہ اپنی اسٹیبلشمنٹ کے جو پچھلے ریٹائر جرنیل ہیں ان کا احتساب کرتی۔ ابھی دیں، اگر آپ کی انا پاکستان کی انا سے بڑی نہیں ہے، آئیں جنرل باجوہ کو پھانسی دیں، جنرل فیض کو پھانسی دیں، کیانی کو پھانسی دیں، آپ ادھر جنرل پاشا کو پھانسی دیں، آپ جنرل ریل کو پھانسی دیں، ٹھیک ہے، جنہوں نے سویلین گورنمنٹ کے خلاف جو سازشیں تیار کرتے ہیں، جو عوامی جو رائے ہیں ان کی توہین کرتے ہیں، کیا ہم کب نکلیں گے؟ ہماری ہزاروں سالہ تاریخ ہے یہ برصغیر کے عوام کی، ہم طاقتور کے خلاف کبھی نہیں نکلے۔ تو کب تک آپ یہاں تو آپ تسلیم کر لو ذلت اور رسوائی اور غربت کی زندگی گزارنی ہے، یا آپ عزت کی موت جو ہے وہ فلسطینیوں کی طرح آپ نے جو ہے وہ عزت کی موت جو ہے نا وہ اس کا شرف حاصل کرنا ہے۔ آپ پر فیصلہ چھوڑتے ہیں کہ جو میں نے بیان دیے ہیں، جو میں نے حقائق بیان کیے ہیں، کہ آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ اگر آپ کو ان کا نہیں علم تو آپ ریسرچ کریں، آپ ریسرچ کے ذریعے ان حقائق تک پہنچیں گے۔ مجھے اجازت دیں، اللہ نگہباں۔